रैहानतुल मुस्तफा के बोली सकीना चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले आओ अच्छाने वाला अंधेरा चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले आओ ज़मीन गर्म पे उरिया है लाश बाबा की ज़मीन गर्म पे उरिया है लाश बाबा की उठाने उनका जनाजा चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना هدى خيري من أهالي البصرة اليدين التوجه إلى عاقل الموجودين الوالد من اتباع कोई शिकवा करूंगी पानी का ना आपसे कोई शिकवा करूंगी पानी का ये कर रही हूँ मैं वादा चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले आओ कदम कदम पे तमाचे लगा रहे हैं लाई बचाने उनसे मेरी जान चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले आओ अदूने आग लगा दी हमारे ख़ैमों में है शोला ख़ैमों से उठता चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले ओ सिमट के आ गई फौजें हमारे ख़ैमों में अलम कले के फरहरा चचा चले आओ ये रोके बोली सकीना चचा चले आओ عثر على الطفل محمد أحمد بن أهالي النجف عثر على الطفل محمد أحمد بن أهالي النجف على أهله وذويه التوجه إلى مركز الموجودين للسلاح दिखा के शिमरी बहाता है मश्क से पानी मगर मुझे नहीं देता
चाचा والتي चले أكدت عليها الجميع आओ الالتزام بالإجراءات الاحترازية والوقائية من المرض सकीना على سلامتكم من चाचा انتشار هذا चले الوباء تجنب التجمعات والامتناع عن कला المصافحة والتقبيل सकीना का الالتزام بالتباعد والمسافة آمنة على أن لا تقل عن مترين كما نوصي الزائرين الكرام तड़प के बोलियतीमा चाचा चले आओ والزائرين الكرام के إنه سميع बोली सकीना चाचा चले आओ अछाने वाला अंधेरा चाचा